बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर तनवीर सादक आपसे मुखातब है। अजीज़ दोस्तों, आज मैं कुछ बुज़ुर्ग खैरियों के हवाले से, बल्कि माल्टा एक छोटा सा मुल्क है, उसकी बात करना चाहता हूँ। बहरा रूम में चंद कदरे बड़े जजीरे हैं जिनमें माल्टा है, गोजू है, कोमिनू है, कोमिनाटो है, फिलफुला है और इसके अलावा छोटे छोटे जजीरे हैं। इन जजीरों पर मुश्तमिल जो मुल्क छोटा सा बनता है उसका नाम माल्टा है। माल्टा क्योंकि इनमें सबसे बड़ा जजीरा है, चनाचे उस हवाले से इसका नाम माल्टा रखा गया। इसकी कुल आबादी 4.5 लाख लोग वहाँ रहते हैं। रिपब्लिक ऑफ माल्टा का कुल एरिया 316 स्क्वायर किलोमीटर है। वहाँ के रहने वाले रोमन कैथोलिक हैं, चनाचे यही उनका सरकारी मजहब है। उस मुल्क में मुसलमान जो है मजमूई तौर पर 3000 के लगभग हैं। एक मस्जिद है, मुसलमानों का एक अलहदा स्कूल भी है। लोगों को हर तरह की मजहबी आज़ादी हासिल है और किसी के मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाना एक जुर्म है, उस पर सजा दी जाती है। माल्टा यूरोपियन यूनियन का मेंबर मुल्क है। यूरो यकीनन मेंबर मुल्कों की जिस तरह करेंसी यूरो है, इसकी करेंसी यूरो ही है। 1934 तक इटालियन यहाँ की सरकारी ज़ुबान थी। इटली का अमल दखल था तो इटली की ज़ुबान ही बोली जाती थी, लेकिन अब भी 66% आबादी इटालियन ज़ुबान समझती है। लेकिन उसके अलावा ये आबादी अंग्रेज़ी और माल्टा की मुकामी जो ज़ुबान है वो पूरी तरह जानती है और समझती है। दूसरी जंग अजीम में माल्टा के लोगों ने इंग्लैंड का जिस बहादुरी से साथ दिया, उसके नतीजे में बरतानिया ने माल्टा को जॉर्ज क्रॉस, जो उनका सबसे बड़ा एजाज़ है, वो दिया था। आज भी उनके झंडे पे ना जॉर्ज क्रॉस नज़र आता है। 21 सितंबर 1964 को माल्टा आज़ाद हो गया था। जॉर्ज क्रॉस उसके झंडे पे कायम है, अब भी उसे उन्होंने नहीं ख़त्म किया। माल्टा में इंसानी हाथों से बने हुए बड़े बड़े मुजस्मे आपको मिलेंगे। कहते हैं कि ये सारे मुजस्मे जो है ना 3600 कबल मसीह के हैं और शायद ये दीवार चीन और अहराम मिस्र से ज़्यादा पहले के ये मुजस्मे हैं। माल्टा में लेबर पार्टी की एक रुकन थी, अगाथा बारबरा। 1947 में वो माल्टा की पार्लियामेंट की रुकन मुंतखब हुई। वो पार्लियामेंट में इलेक्ट होने वाली पहली खातून मेंबर थी। उससे पहले कोई खातून माल्टा की पार्लियामेंट में नहीं थी। 1982 में वो मुल्क की सदर मुंतखब हो गई। अपनी 35 साल पार्लिमानी जिंदगी में ज़्यादा अरसा वो खातून पार्लियामेंट की हैसियत से असेंबली में मौजूद रही। 1955 में अगाथा बारबरा को वज़ीर तालीम और सकाफत बना दिया गया। बारबरा ने फौरी तौर पर तालीम के बहुत बड़े मंसूबों का इफ्तिताह किया, उस पर काम शुरू किया। 44 बड़े नए स्कूल कायम किए, पहले से मौजूद स्कूलों को वसअत दी। 5 से 14 साल तक के बच्चों को फौरी तौर पर मुफ्त तालीम का एहतमाम किया। बच्चों को किताबें, कापियाँ, तिब्बी सहूलतें और ट्रांसपोर्ट बग़ैर मुआवजे के फ्री एजुकेशन। हमारे मुल्क में फ्री नाम की फ्री है, हमें पैसे खर्च करना। उसने वाकई फ्री शुरू की। टीचर ट्रेनिंग हासिल करने वाले बच्चों को मुफ्त तालीम के अलावा जेब खर्च भी दिया जाता। उस वक़्त तक गूंगे बहरे और माजूर बच्चे जो है ना, वो लोग छुपा छुपा के रखते थे कि पता नहीं क्या बच्चों। बारबरा ने ये नहीं किया, उसने उसके स्कूल कायम किए और मर्दमशुमारी करा के ऐसे बच्चों का जायज़ा लिया और बाकायदा उनके लिए सहूलत सेंटर उन्होंने कायम किए। उसके बाद हुआ ये
کہ آج جتنے معذور لوگ ہیں وہ کچھ نہ کچھ فن سیکھ کر ایک خود مختار زندگی گزار رہے ہیں اور فنی تعلیم میں وہ بہت آگے ہیں۔ 1982 میں صدر منتخب ہونے کے بعد باربرا کے کام میں کوئی فرق نہیں پڑا، بلکہ اس کے کام میں ایک نیا ولولہ اور جوش آیا۔ اس نے عورتوں کے لیے مساوی اجرت، اس سے پہلے عورتوں کو کم اجرت ملتی تھی کہ یہ شاید مردوں سے کم تر ہیں، لیکن اس نے بالکل ایک جیسی بار کہ جتنی مردوں کو اجرت ملتی ہے اتنی ہی عورتوں کو ملے گی۔ چنانچہ اس نے یہ شروع کیا، بے روزگاروں کے لیے بے روزگاری الاؤنس کی اس نے ابتدا کی۔ اس سے پہلے نہیں ملتا تھا، رسم ہی نہیں تھی، چنانچہ اس الاؤنس کی اس نے ابتدا کی، اور بچوں کو بھی وہ جو منی ہوتی ہے پاکٹ منی دینی شروع کی، اور ایسی بہت سی اصلاحات کی جس سے پورے مالٹا میں ایک بہت بڑی تبدیلی، معاشی اور سماجی تبدیلی آئی۔ بے روزگاری کی شرح آلموسٹ ختم اس نے کر دی، لیکن اس کی جو وجہ شہرت ہے آج دنیا میں وہ تعلیم اور دوسری اصلاحات کے علاوہ سب سے بڑی شہرت کہ اس نے بزرگ شہریوں کے لیے بہت سے کام کیا۔ آپ دیکھیں کہ یہاں ہمارے پینشن دیتے ہی نہیں، روتے ہوئے دیتے ہیں۔ ایک بندہ جسے پینشن ملتی ہے نا، وہ اور ایک دوسرا بندہ جو نوکری کر رہا ہے، پچھلے 5 سال ان کے اٹھا کے دیکھیں تو جو نوکری کر رہا ہے اس کی تنخواہ میں 150% 5-6 سال میں اضافہ ہوتا ہے، جبکہ پینشن میں اضافہ بمشکل 50% ہوتا ہے۔ باربرا نے پینشن کو 2/3 تنخواہ کے برابر کر دیا۔ اسے احساس تھا کہ عام آدمی کے پاس، جو عام آدمی ہے، ریٹائر ہونے کے بعد پینشن کے علاوہ اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا۔ جو روزگار پہ بندہ ہے اسے تو کنوینس الاؤنس، ہاؤس رینٹ اور بڑے الاؤنس مل جاتے ہیں، میڈیکل مل جاتا ہے۔ پینشن والوں کے پاس بیچاروں کے کچھ نہیں ہوتا سوائے پینشن کے۔ پورے یورپ میں جو انکریمنٹ ہوتی ہے، پینشن کی شرح ہمیشہ تنخواہ سے زیادہ ہوتی ہے۔ ہمارے یہاں بڑا مس ہیپ ہے کہ ہم پینشن انتہائی کم ریٹ پہ بڑھاتے ہیں جبکہ تنخواہیں زیادہ۔ دنیا میں یہ مختلف ہے۔ دنیا میں اگر تنخواہ 20% بڑھی ہے تو پینشن 30-40% پر بڑھتی ہے، اس لیے کہ وہ ایٹ پار لانا چاہتے ہیں کہ جو بزرگ ہیں، جو سینئر سٹیزن ہیں، انہیں کم از کم گزارے کے قابل تو کیا جا سکے۔ چنانچہ پینشنر اور پینشنرز کے حوالے سے باربرا ایک بہت بڑی شخصیت مانی جاتی ہے۔ ہمارے یہاں تو پرابلم یہ ہے کہ بزرگ کیا، کوئی شہری جب تک بازار پہ سڑک پہ نہیں نکلتا، شور نہیں کرتا، اسے کچھ نہیں دیا جاتا۔ لیکن بزرگ شہری شاید اس قابل نہیں ہوتے کہ اس عمر میں آ کے شور مچائیں، سڑکوں پہ لاٹھیاں کھائیں، یہ ان کے بس کی بات نہیں ہوتی، چنانچہ انہیں کچھ نہیں دیا جاتا۔ چنانچہ باربرا کے عہد کے بعد بھی مالٹا میں بزرگ شہریوں کا حکومت خود خیال رکھتی ہے، انہیں مراعات دیتی ہے، سہولتیں دیتی ہے، کارآمد بزرگ شہری جانتی ہے اور انہیں پورا احترام اور عزت دیا جاتا ہے۔ کاش ہمارے ملک میں بھی کچھ ایسا نظام آ جائے کہ بزرگ شہریوں کو ہم پورا احترام دے سکیں، ان کا خیال رکھیں، انہیں مراعات دیتے وقت ان کی مشکلات کو پیش نظر رکھیں اور ان کا پورا خیال رکھیں۔ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔